बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, आज के इस व्लॉग में दो बड़ी अहम खबरें हैं जो कि मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं। सबसे पहली खबर तो ये है कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब के सामने एक तीसरा ऑप्शन रखा गया है। बहुत अहम तफ़सीलात हैं, ये तीसरा ऑप्शन क्या है, ये ऑप्शन क्यों रखा गया, और इस हवाले से बड़ी अहम जो है वो आज मीटिंग भी हुई है, इमरान खान साहब की जानिब से उसको हेड भी किया गया है। तीसरे ऑप्शन की क्या ज़रूरत पड़ी, क्यों ये सारा मामला जो है वो पेश आ रहा है, इमरान खान साहब ने इसके ऊपर बाकायदा तौर पर क्या फ़ैसला किया गया है कि वो तीसरा ऑप्शन इस्तेमाल करेंगे नहीं करेंगे, ये तीसरा ऑप्शन आखिर है क्या, इस हवाले से जब तफ़सीलात जो है वो आपके सामने रखूँगा। और दूसरे नंबर पर नाज़रीन, मरियम नवाज़ ने किस तरह से साबिक़ जस्टिस शौकत अज़ीज़ सिद्दीकी साहब को ही उन्होंने फंसा दिया है, किस तरह से फंसाया है, क्या एक बड़ा इक़दाम जो है वो किया गया। हालांकि जो जस्टिस शौकत अज़ीज़ सिद्दीकी साहब हैं उनको बड़ा मुस्लिम लीग नून रेट करती है और बड़ा उनको उठाती है कि इनके अलावा तो जैसे कोई जज ही नहीं है। तो ये बड़ी एक अहम दूसरी खबर है जो कि मैं आपके साथ शेयर करूंगा। सबसे पहले तो मैं वो तीसरे ऑप्शन की जानिब आता हूं। इमरान खान साहब की जो ज़ेर सदारत हुआ आज एक बड़ी अहम मीटिंग हुई। मामला ये था कि चेयरमैन नैब जस्टिस रिटायर्ड इकबाल साहब की जो तोसी थी वो हुकूमत करना चाहती है, लेकिन अपोजिशन उसकी मुखालफत कर रही है, वो उन्हें तोसी नहीं देना चाह रही। तो इस हवाले से ये मीटिंग थी और इस मीटिंग में इमरान खान साहब के सामने 3 ऑप्शन रखे गए और ज़्यादा जोर दिया गया जो तीसरा ऑप्शन था, क्योंकि वो नया ऑप्शन था और इस ऑप्शन के इस्तेमाल के बाद अपोजिशन से मुशावरत किए बगैर मामले का हल किया जा सकता था। पहला ऑप्शन तो वही था कि आप शहबाज शरीफ को साथ बुलाएं, जो कि अपोजिशन लीडर हैं, उनसे मुशावरत करें और कोई एक नाम के ऊपर इतफाक़ करें और नया चेयरमैन नैब लेकर आएँ, जिसके ऊपर तो मुकम्मल तौर पर क्रॉस है। ये वाज़े तौर पर कह दिया गया है कि ये वाला ऑप्शन बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। दूसरे नंबर पर जो ऑप्शन था वो ये था कि जो ऑर्डिनेंस में जो है ऑब्वियसली वो जारी किया जाए और फिर उसके बाद जो तोसी थी वो दे दी जाए और इमरान खान साहब जो है वो इस मामले से इस हवाले से मंजूरी दे दें, तो उसमें अपोजिशन से मुशावरत करने की ज़रूरत नहीं है और तोसी भी दे दी जाएगी चेयरमैन नैब को। और तीसरा ऑप्शन नाज़रीन जो था वो दरमियानी रास्ता था और तीसरे ऑप्शन के मुताबिक ना चेयरमैन नैब को तोसी दी जानी थी और ना ही अपोजिशन से मुशावरत करने की ज़रूरत थी। क्या कहा गया कानूनी टीम की जानिब से वो मैं आपके सामने रखता हूं। कानूनी टीम जो थी उस इजलास में उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब से कहा कि अपोजिशन लीडर से अदम मुशावरत और मौजूदा नैब सरबराह की मुद्दत में तोसी ना करने की सूरत में डिप्टी चेयरमैन को कायम मकाम चेयरमैन मुकर्रर किया जा सकता है। यानी कि तोसी भी ना दी जाए, मुशावरत भी ना की जाए अपोजिशन से और दरमियानी रास्ता निकालते हुए जो डिप्टी चेयरमैन नैब हैं उन्हीं को प्रमोट करके तो उन्हीं को प्रमोट सॉरी कह रहा हूँ उन्हीं को जो है वो कायम मकाम चेयरमैन मुकर्रर किया जा सकता है, क्योंकि ऑब्वियसली अगर चेयरमैन नैब नहीं होंगे तो इदारे का सरबराह तो कोई होता ही है और कायम मकाम के तौर पर डिप्टी चेयरमैन के पास चार्ज आ जाएगा नैब चेयरमैन का। और इस हवाले से ये ब्रीफ किया गया इमरान खान साहब को कि नैब कानून की शिक 6 की सब क्लास सी के मुताबिक किसी भी वजह से इदारे का चेयरमैन मौजूद ना हो या अपनी ड्यूटी सरअंजाम ना दे सके तो डिप्टी चेयरमैन को तमाम इख्तियारात के साथ कायम मकाम चेयरमैन बनाया जा सकता है। इसके अलावा ज़राए के मुताबिक नाज़रीन, हुकूमत की कानूनी टीम ने ये भी कहा है कि अगर मौजूदा चेयरमैन की मुद्दत को बढ़ाया जाता है तो अपोजिशन इस मामले को अदालत में चैलेंज करेगी, जिससे मामला पेचीदा हो सकते हैं। इसलिए अगर अपोजिशन लीडर से मुशावरत नहीं करनी तो ओहदा खाली भी नहीं छोड़ा जा सकता और कायम मकाम सरबराह के जरिए मामलात जो हैं वो चलते रहेंगे। तो ये नाज़रीन एक ऑप्शन था जो इमरान खान साहब के सामने पेश किया गया और ये कानूनी टीम की जानिब से मशवरा था। लेकिन वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब की जानिब से इस तीसरे ऑप्शन को या इस दरमियानी रास्ते को कहा जाए वो अपनाने से इनकार किया। वो ना तो अब वो तोसी भी करेंगे चेयरमैन नैब की मुद्दत में और अपोजिशन से मुशावरत भी करेंगे। और इस हवाले से जो फैसला हुआ है वो ये हुआ है कि जो मुसविदा है वो तैयार कर लिया गया है, यानी कि ये फैसला हो गया, मुसविदा जो तैयार किया गया उसकी अनाउंसमेंट कल की जाएगी। लेकिन आज उस इजलास में उस मीटिंग में यह फैसला किया जा चुका है कि मुद्दत में जो तोसी है वो की जानी है। खबर क्या है नाज़रीन के ज़राए का ये कहना है कि गुज़श्ता रोज़ जो एक इजलास हुआ था जिसमें चेयरमैन नैब की तोसी से मुतल्लिक कानूनी नुकात का तफसीली जायज़ा भी लिया गया और तजावीज़ भी जो है वो कुछ पेश की गई। इसके अलावा नाज़रीन ज़राए का ये भी कहना है कि वज़रा पर मुश्तमिल हुकूमती कमेटी ने सिफ़ारिशात का मुसवदा जो है वो तैयार कर लिया है, जबकि मुसवदे में
نیب آرڈیننس میں ایک سے زائد ترامیم کی گئی ہیں۔ ذرائع کے مطابق ترامیم مشیر پارلیمانی امور بابر اعوان، وزیر قانون فروغ نسیم اور شہزاد اکبر نے تیار کی ہیں۔ اس کے علاوہ وزیراعظم عمران خان نے حکومتی کمیٹی کی جانب سے نیب آرڈیننس کے ترمیمی مسودے کی منظوری دے دی ہے، جس کے بعد چیئرمین نیب کی ملازمت میں توسیع کے لیے صدارتی آرڈیننس جاری جو ہے وہ کیا جائے گا۔ تو یہ ناظرین معاملہ جو ہے وہ ہو چکا ہے اور اب آرڈیننس جاری ہوگا اور عمران خان صاحب چیئرمین نیب کو توسیع دینے جا رہے ہیں۔ اب خیر یہ آگے معاملہ کتنا گمبھیر ہوتا ہے، عدالت میں جاتا ہے، عدالت اس حوالے سے کیا فیصلہ کرتی ہے، جو بھی تفصیلات ہوتی ہیں وہ بھی اس حوالے سے مزید میں آپ کے سامنے رکھوں گا۔ دوسرے نمبر پر ناظرین مریم نواز کے حوالے سے جو خبر ہے کہ کس طرح سے دوبارہ سے ایک مرتبہ سابق جسٹس جو کہ برطرف ہوئے تھے اپنے عہدے سے، کیوں برطرف ہوئے تھے اس کی بھی میں تفصیلات آپ کے سامنے رکھوں گا، انہی کو مزید پھنسوایا، کس طرح سے پھنسوایا۔ اب یہ خیر میری اپنی ایک ذاتی رائے ہے، آپ اسے اختلاف بھی کر سکتے ہیں۔ مریم نواز کی جانب سے ایک درخواست دائر کی جاتی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اور وہ درخواست کس حوالے سے تھی کہ جو فیصلہ دیا گیا ایک نیب عدالت کی جانب سے ان کے خلاف جو اس میں ان کو سزائیں ہوئیں، اس فیصلے کو کالعدم قرار دیا جائے۔ اور یہ جو درخواست تھی، اس درخواست کا تذکرہ وہ کافی ٹائم سے کر رہی تھی کہ وہ ایک درخواست دائر کریں گی، اور پھر اس کے بعد وہ زبیر ویڈیو والا معاملہ بھی آ گیا، اور پھر اس کے بعد یہ کہا جا رہا تھا کہ مریم نواز بھی اب بدلے میں کچھ نہ کچھ ایسی چیز ضرور شیئر کریں گی۔ لیکن جس طرح سے پینڈورا کا جو ہے وہ ایک شور مچایا گیا، اور جب وہ پینڈورا پیپر سامنے آئے تو وہ مثال بالکل اس کے اوپر فٹ بیٹھتی ہے کہ کھودا پہاڑ اور نکلا چوہا اور وہ بھی مرا ہوا۔ تو یہ جو درخواست مریم نواز کی جانب سے دائر کی گئی ہے، اس میں بھی یہی کچھ ہوا ہے کہ جو ان کے بڑے بڑے دعوے تھے، جو وہ کہتی تھی میرے پاس یہ ویڈیوز ہیں یا اتنے بڑے بڑے ثبوت ہیں میرے پاس جو کہ میں جاری کروں گی، جو اپنی درخواست نئی اسلام آباد ہائی کورٹ میں دائر کرنے جا رہی ہوں، اس میں سب کو میں کھول کر رکھ دوں گی، تو وہ ان کی جانب سے دائر کی گئی اور اس میں یہی کچھ ہوا۔ بلکہ جسٹس شوکت عزیز صدیقی کے کاندھے پہ انہوں نے بندوق رکھ دی اس درخواست میں۔ وہ کس طرح سے کہ اس درخواست میں جو کچھ بھی انہوں نے موقف اپنایا، وہ جسٹس شوکت عزیز صدیقی کی وہ تقریر جس کے وہ ثبوت پیش نہیں کر پائے اور اس کے بعد ان کو برطرفی کا سامنا ہوا، اس کو بیس بناتے ہوئے یہ کہا گیا کہ جج صاحب نے یہ کہا تھا تو جج صاحب نے یہ کہا تھا۔ وہ ایگزیکٹ میں سارا آپ کے سامنے جو ہے وہ رکھ دیتا ہوں کہ درخواست میں کیا کہا گیا۔ تو درخواست میں ناظرین اسلام آباد ہائی کورٹ کے سابق جج جسٹس شوکت عزیز صدیقی کے بارے خطاب کا بھی حوالہ دیا گیا۔ انہوں نے یہ کہا کہ جج نے کہا چیف جسٹس سے رابطہ کیا گیا، ہم نے الیکشن تک نواز شریف اور اس کی بیٹی کو باہر نہیں آنے دینا۔ اس کے علاوہ یہ بھی کہا گیا کہ جج کے مطابق چیف جسٹس نے جو ہے وہ آئی ایس آئی اس میں انڈائریکٹلی جنرل فیض حمید صاحب کی جانب جو ہے وہ اشارہ کیا گیا، آئی ایس آئی کے عہدیداروں کو کہا کہ جس بینچ سے آپ مطمئن ہیں وہ بینچ بنا دیتے ہیں۔ انہوں نے موقف اپنایا کہ ڈی جی آئی ایس آئی جو ہیں انہوں نے شوکت عزیز صدیقی کی جانب سے عائد الزام کی تردید جو ہے وہ نہیں کی۔ تو یہ ناظرین سارا انہی کی درخواست اور انہی کی جو سپیچ تھی انہی کو سامنے رکھتے ہوئے کہ وہ جج صاحب نے یہ سپیچ کی تھی تو جج صاحب نے یہ کہا تھا تو اس لیے یہ ہونا چاہیے۔ تو یہ سارے ایک مفروضوں کے بیس کے اوپر جو ہے وہ کوئی اس میں وہ ثبوت نہیں وہ دے سکی اور نہ ہی اس میں کوئی نئی چیز تھی جو کہ وہ سامنے لے کر آئیں، اور اسی وجہ سے ان کی یہ جو درخواست تھی یہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے آج مسترد بھی کر دی ہے، یعنی کہ ان کی درخواست کے اوپر اعتراضات دائر کیے گئے ہیں اور اس درخواست کو مسترد بھی کیا جا چکا ہے۔ تو یہ کوئی خیر نئی چیز نہیں مریم نواز سامنے لے کر آئیں، اور وہی بات ہوئی کہ کھودا پہاڑ اور نکلا چوہا۔ بہرحال اس حوالے سے مزید جو بھی تفصیلات ہوتی ہیں وہ آپ ناظرین کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ آج کی ویلاگ سے اتنا ہی، اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں لازمی کیجیے گا۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔